मेरे पास बाद लोग कहते हैं कि बिल्ली आवाज निकालती है, जादू हो गया, जिन्नात हो गए, नहुसत हो। काली बिल्ली सामने से गुजर गई, मेरा घर बर्बाद हो गया। ये काली बिल्ली का, सफेद बिल्ली का ये राज। बाबा जी ने मछली लगाई हुई है, कांटा तार लगाई हुई है, तो मैं पढ़ रहा हूँ कि अल्लाह बाबा जी को मछली का शिकार अता फरमा। वो आ गई मछली, वो देखिए। जो भी बंदा दुनिया की दौलत, रिस्क, इज्जत, रिश्ते, इसको जितना ज्यादा पढ़ेंगे, बरकतों के, रिस्क के, वुसअतों के, रिश्तों के, अल्लाह दरवाज़े। तुर्की के साहिल में बिल्ली बैठी है, कोई परवाह नहीं। एक सुनी थी बात, अम्मा मरेगी रोटी खाएंगे, बच्चे कहते हैं अब्बा मरेगा रोटी खाएंगे, हमें क्या परवाह। इनको क्या परवाह है कि आखिरत में इनको क्या जवाब देना है, आखिरत इनके लिए क्या है। मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा, क्या परवाह। हाय हाय। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला फरमाते थे, या अल्लाह मुझे कोई बेजान चीज बना देता, अल्लाह मुझे कोई तिनका बना देता। बना है, ये देखें सामने कितनी बड़ी खूबसूरत इमारत है, समंदर के किनारे खड़ी है। किसी भी किस्म की परवाह नहीं। बिल्ली से मोहब्बत मेरे आका की सुन्नत है। मेरे हुजूर ने बिल्ली से मोहब्बत की, और बिल्लियों का लंगर तस्बीह खाने में चलता है। 5 लंगर चलते हैं, उनमें एक लंगर बिल्लियों का चलता है। एक चीज बताऊं आपको, ये बिल्लियां आवाजें निकालती है ना, ये उनकी फितरी आवाज है। मेरे पास बाद लोग कहते हैं कि बिल्ली आवाज निकालती है, जादू हो गया, जिन्नात हो गए, नहुसत होगी। कभी ना सोचिएगा। काली बिल्ली सामने से गुजर गई, कभी ना सोचिएगा, कभी ना सोचिएगा। काली बिल्ली सामने से गुजर गई, मेरा घर बर्बाद हो गया। ये काली बिल्ली का, सफेद बिल्ली का ये राज कोई नहीं है। बिल्ली जहां भी है बरकत है। और देखो, वो देखो, वो नींद से उठी है, बिल्ली बरकत है। बिल्ली से मोहब्बत बरकत है। काली बिल्ली, काला जादू, उसके राज, उसको छींक आई है। मछली पकड़ी है इन्होंने, बाबा जी ने, उसमें डाल देंगे। कांटे से पकड़ी है, बिल्ली कहती है मुझे दे दें। ये मछली जो है कहते हैं मुझे तेरी बात लाश। ये देखिए, मछलियां पकड़ करके ना बाबा जी फिर उसको उसमें डाल देंगे। ये पानी, बिल्ली कहती है मुझे दे दें। अब ये और कांटा लगाएंगे, डबरोटी लगाएंगे। अच्छा, मुझे इसमें ना वाकया याद आया। एक बाबा जी थे, मछलियां पकड़ रहे थे, बहुत सारी पकड़ी, और जब थैला भर गया, टोकरी भर गई, उठने का वक्त है, तो एक मछली की नहीं, पानी अपनी लहरों के साथ आ रहा, सामने जहाज गुजर रहा, मैं समंदर के साहिल पे, मक्की पे। तो ये देखिए, एक और डबरोटी लगा दी है, ये डबरोटी। अच्छा, बाबा जी ने जब देखा तो मछली एक नहीं थी, तो बच्ची साथ बैठी थी। तो बच्ची से पूछा, ये मछलियां कहाँ गई? उन्होंने कहा, अब्बा जी आपसे सुना था, जो चीज अल्लाह के जिक्र से गाफिल होती है वो शिकार हो जाती है। मैंने कहा कि ये मछली अल्लाह के जिक्र से गाफिल थी, शिकार हुई, और जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल चीज है, हम अगर वो खाएंगे तो हम अल्लाह का जिक्र कैसे कर सकेंगे? इस वजह से मैंने सारी मछलियां उठा के फेंक दी। जो दम गाफिल सो दम काफिर, मैंने मुर्शिद सबक पढ़ाया हो। अल्लाह का जिक्र करते रहे, हर चीज अल्लाह का जिक्र करती है। इसलिए फरमाया, जो दरख्त अल्लाह का जिक्र छोड़ देता है काट दिया जाता है। बाबा जी खड़े हैं, अब एक और कांटा लगाया है, मछली का इंतजार कर रहे हैं। शौक है, लेकिन इसमें एक जिंदगी का सबक है। अल्लाह पाक मेरा सबक याद करा दे, आपका भी याद करा दे। बाबा जी ने मछली लगाई हुई है, कांटा तार लगाई हुई है, तो मैं पढ़ रहा हूँ, रब्बी इन्नी लिमान ज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, कि अल्लाह बाबा जी को मछली का शिकार अता फरमा। अच्छा, इसका मैंने तजर्बा ना मिस्र में किया था, मैंने आपको बताया था कि एक साहब ने कांटा लगाया हुआ था, 2 मछलियाँ इकट्ठी आई थी, और इकट्ठी आई थी 2 मछलियाँ। ये देखें, बाबा जी अपनी तार को जो है ना वो लपेट रहे हैं।
یہ ان کا دھاگا ہے، اس دھاگے کو لپیٹ رہے ہیں کہ دھاگا کیا بول رہا ہے. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دھاگا لپیٹ رہے ہیں، یہ دھاگا لپیٹ رہے ہیں، یہ دھاگا لپیٹ رہے ہیں. کچھ وہ آ گئی مچھلی، وہ دیکھیں، وہ مچھلی آ گئی. یہ دیکھیں، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اللہ رزق دیتا ہے، اور بلی کہتی ہے مجھے دیں آپ. یہ دیکھیں، وہ کہتی ہے مجھے دیں، وہ دیکھیں، وہ کہتی ہے یہ مجھے دے دیں. بابا کہتے ہیں نہیں میں نے پکڑے میں. اب بابا جی اپنا تھیلا نکالیں گے. جو بھی بندہ دنیا کی دولت، رزق، عزت، رشتے، صحت، برکت چاہے، موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا ہے، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. یہ دیکھیں بابا جی آپ اس میں ڈالیں گے مچھلی ڈالیں گے، مچھلی اس میں ڈالیں گے، اور پہلے بھی مچھلیاں موجود ہیں. اب بابا جی اس میں ڈالیں گے، ڈال کے یہ ڈبر روٹی بابا جی نے رکھی ہوئی ہے، ڈبر روٹی پھر لگا. اب ڈال دیا. بلی کہتی ہے مجھے دے دیں، بے چین بیٹھی ہے بلی. یہ وظیفہ جو ہے نا ربی انی لما انزلت، اس کو جتنا زیادہ پڑھیں گے برکتوں کے، رزق کے، وسعتوں کے، رشتوں کے، اللہ دروازے. ایک بات سنی ہے کہ قوموں کی تقدیریں ہمیشہ اور فیصلے دسترخوانوں پہ ہوتے ہیں. جس قوم کا دسترخوان جتنا خوبصورت، فطری، آرگینک، فطری ہوگا، اس قوم کے اندر وہ صفات اور صلاحیتیں پیدا ہوں گی. میں ترکی میں ہوں، سامنے سے ابھی نکلا ہوں تو یہ ایک ہوٹل میں سیپ کے اندر غذا بھری ہوئی ہے. سمندر کی سیپ ہے، اس سیپ کے اندر غذا بھری ہوئی ہے. یہ دیکھیں سیپ ہے، اس کے اندر یہ غذا بھری ہوئی ہے. السلام علیکم. اس کے اندر غذا بھری ہوئی ہے. یہ وہ سیپ ہے جس کے اندر موتی بنتا ہے، جس کے اندر موتی پلتا ہے، جس کے اندر موتی جوان ہوتا ہے، اور جس کے اندر پھر وہ مروارید، اس کی مالائیں بنتی ہیں، اس کی مالائیں بنتی ہیں. وہ انگوٹھیوں میں سجتا ہے، وہ دواؤں میں کام آتا ہے، وہ زندگی میں سب سے قیمتی. اسی سیپ کے اندر وہ موتی بنتا اور پلتا ہے. اور اب سوچیں جو بندہ اس سیپ کو کھائے گا، یہ دیکھیں اس کے اندر غذا، ہاں یہ دیکھیں اس کے اندر یہ غذا، جو اس کو کھائے گا تو سوچے تو صحیح اس کی صحت کیا ہوگی، اس کی تندرستی کیا ہوگی. اس کو وہ تو موتیوں میں پلے گا، اس کی غذا موتی ہوگی. دیکھیں سیپ ماں ہے موتی کی، تو ماں کے اندر جو چیز بھی رکھیں گے وہ موتی اس کے اندر پلے گا، موتی جوان ہوگا. ہم اپنی زندگی کو فطرت کی طرف لائیں. فطرت خوبصورت ہے، فطرت حسین ہے، فطرت صحت مند ہے، اور فطرت طاقتور ہے، اور یہی ساری چیزیں اسی کے اندر ہوں گی. آپ یہ دیکھیں یہ ساری ہوٹل ہے، اسی کے اندر یہ ساری چیزیں انشاءاللہ شامل ہیں. تو ہم بھی اپنی واپسی فطرت کی طرف لے آئیں اور فطرت کو آواز دیں. فطری غذائیں، فطری رہن سہن اور فطری مزاج، انشاءاللہ صحت تندرستی واپس آئے گی. دوائیں، بڑے ہسپتال، پھر بادشاہ پریشان ہوتا ہے ہسپتال بنانے میں. جسے کہتے ہیں کہ اس علاقے میں میڈیکل کی سہولت نہیں ہے، یہ خود میڈیکل ہے، یہ خود میڈیکل ہے. انشاءاللہ ہم فطرت کی طرف اور فطری غذاؤں کو تلاش کریں گے. سستی بھی ہوتی ہیں، آسان بھی ہوتی ہیں. جزاک اللہ.